बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद किताब हिदायत और नूर मुबीन है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों की हिदायत और रहनुमाई के लिए मुख्तलिफ़ पैरायों में और मुख्तलिफ़ अंदाज़ में नसीहत और हिकमत की बातें इरशाद फरमाई हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम सूरह बकरा की आयत नंबर 217 की तिलावत, तर्जमा और उसका पस मंज़र बयान करेंगे। हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं क़ारी अब्दुर्रहमान साहब और मौलाना अब्दुल गफ़ूर साहब। सबसे पहले क़ारी अब्दुर्रहमान साहब से हम इस आयत की तिलावत सुनेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मौलाना अब्दुल गफ़ूर साहब इस आयत का तर्जुमा पेश फरमाएंगे। क़ारी अब्दुर्रहमान साहब तिलावत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका अनिश्शहरिल हराम क़ितालिन फ़ीहि क़ुल क़ितालुन फ़ीहि कबीर वसद्दुन अन सबीलिल्लाहि वकुफ़्रुन बिही वल्मस्जिदिल हराम वइख़राजु अहलिही मिन्हु अकबरु इंदल्लाह वल्फ़ित्नतु अकबरु मिनल क़त्ल वला यज़ालून युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनिकुम इन इस्तताअू वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुव काफ़िरुन फउलाइक हबितत अअमालुहुम फ़िद्दुनिया वल्आख़िरह वउलाइक अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग आपसे हुर्मत वाले महीने के बारे में पूछते हैं कि इसमें जंग करना कैसा है। आप कह दीजिए कि इसमें जंग करना बड़ा गुनाह है, मगर लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकना, इसके ख़िलाफ़ कुफ्र की रविश इख्तियार करना, मस्जिद हराम पर बंदिश लगाना और इसके बासियों को वहाँ से निकाल बाहर करना अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा बड़ा गुनाह है और फितना कत्ल से भी ज़्यादा संगीन चीज़ है। और ये काफ़र तुम लोगों से बराबर जंग करते रहेंगे, यहाँ तक कि अगर इनका बस चले तो ये तुमको तुम्हारा दीन छोड़ने पर आमादा करेंगे। और अगर तुम में से कोई शख्स अपना दीन छोड़ दे और काफ़िर होने की हालत में ही मरे तो ऐसे लोगों के अमाल दुनिया और आखरत दोनों में अकारत हो जाएंगे। ऐसे लोग दोज़ख वाले हैं, वो हमेशा इसी में रहेंगे। सूरह बकरा की इस आयत का पस मंज़र ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने से ही अरब का ये दस्तूर चला आ रहा था कि अहले अरब 4 महीनों को बड़ा ही मुक़द्दस और मोहतरम मानते थे, जिनमें ज़िलक़ाद, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब था। वाक़या ये पेश आया कि ग़ज़वा बदर से पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फूफीज़ाद भाई हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को 10 या 12 मुजाहिदीन के साथ एक सफ़र पे रवाना फ़रमाया और उनको एक ख़त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनायत फ़रमाया और साथ ये ताकीद की कि ये ख़त आपने 2 दिन की मुसाफ़त के बाद जाके खोलना है और अपने साथियों के सामने पढ़ना है और फिर उनमें से हर एक को खुला इख्तियार देना है, उनकी जो मर्ज़ी वो जैसे करना चाहें। चुनांचे हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस लश्कर को लेकर रवाना हुए, अपने साथियों को लेकर रवाना हुए
اور جب 2 دن کے بعد ایک جگہ پر پڑاؤ ڈالا، وہاں جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خط مبارک کھولا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خط میں لکھا تھا کہ نخلا کے مقام پر جا کر تم نے قریش کے تجارتی قافلے کا انتظار کرنا ہے، اور جب قریش کا قافلہ آ جائے تو اس پر حملہ آور ہو کر ان سے جو سامان اور مال ہے وہ چھین کے لانا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اپنے ساتھیوں کو اختیار دیا کہ وہ اگر کوئی جانا چاہتا ہے تو وہ چلا جائے، لیکن ان میں سے کوئی ایک فرد بھی ایسا نہیں تھا کہ جس نے واپسی کو ترجیح دی ہو، اور ان سب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر لبیک کہا، اور نخلا کے مقام پر جیسے ہی پہنچے تو فوراً ہی قریش کے قافلے کی آمد کی اطلاع ہوئی۔ چنانچہ انہوں نے قریش کے اس قافلے کے اوپر حملہ کیا، اور حملہ کر کے عمر بن خزرمی نامی ایک شخص تھا اس کو قتل کر دیا، اور اس قافلے میں سے حکم بن کیسان اور عثمان بن عبداللہ 2 اشخاص ایسے تھے کہ جن کو گرفتار کر لیا۔ باقی سارے لوگ قافلے کے اس کو دیکھ کر بھاگ گئے، اور ان کو اور ان کے ساتھ جتنا مال تجارت تھا اس کو لے کر حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے۔ اتفاق سے یہ واقعہ اس دن پیش آیا کہ جس دن 1 رجب المرجب تھی۔ حضرات صحابہ کرام یہ سمجھے کہ شاید یہ 30 ربیع الثانی ہے، لیکن چونکہ ربیع الثانی کا چاند 29 کا تھا اور 1 رجب کو یہ واقعہ پیش آیا، تو مشرکین نے اور کفار نے یہ طرح طرح کی باتیں شروع کر دیں کہ یہ اشہر حرم میں بھی قتال کرتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ لڑتے اور جھگڑتے ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم نے اس آیت میں ان کے اس ابہام کو دور کر دیا اور کہا کہ اشہر حرم میں بے شک لڑنا یہ ایک غلط بات ہے، اچھی بات نہیں ہے، لیکن یہ ان سے جان بوجھ کر ان سے ایسا نہیں ہوا، اور جان بوجھ کر انہوں نے اشہر حرم میں قتال نہیں کیا۔ لیکن ساتھ ساتھ مشرکین کو یہ بھی سمجھایا گیا کہ تمہارا جو طرز عمل ہے یا تم دیگر جو افعال اور اعمال کرتے ہو وہ اشہر حرم میں لڑائی جھگڑے اور قتال سے بھی بڑے جرائم ہیں، یعنی کسی کو مسجد حرام سے روکنا، کسی کو اللہ کے راستے سے دور کرنا، کسی کو دین سے دور کرنا، اور آپس میں لڑائیاں جھگڑے اور فتنے پیدا کرنا، یہ اتنے بڑے جرائم ہیں کہ اس کے مقابلے میں یہ جرم کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ تو گویا اس امت کو بھی یہ میسج اور پیغام دیا گیا ہے۔ بسا اوقات ہم بھی اپنی راحت کے لیے ایسی تعویلات کرتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ فرائض اور واجبات کو ہم وہ اہمیت نہیں دیتے جو ان کو دیتے ہیں، اور ایسے گناہ کر بیٹھتے ہیں جو اللہ کی نظر میں بہت بڑے گناہ ہوتے ہیں۔ تو گویا یہ میسج اور پیغام دیا گیا کہ اللہ کی کسی نافرمانی کو اور کسی گناہ کو ہلکا نہیں سمجھنا چاہیے، اور کسی نیکی کو ایسا نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ بہت مختصر یا کم نیکی ہے۔ اللہ کے حضور اپنا جذبہ، اپنی نیت دکھانی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ah